जी वेलकम बैक। आप सुन रहे हैं प्रोग्राम बाखबर कश्मीर। मैं हूं आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। हम गुफ्तगू कर रहे हैं आज़ाद कश्मीर के ताज़ा तरीन हालात पे। मेरे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पे इंग्लैंड से मौजूद हैं लॉर्ड नज़ीर, जो बड़ी ज़बरदस्त शख्सियत है। उन्होंने बड़ा अहम किरदार अदा किया आज़ाद कश्मीर के मौजूदा हालात में, अमन के हवाले से, गुफ्तो शनीद के हवाले से, और दियारे गैर में हमेशा वो कश्मीर के वकील बने रहे। कश्मीर पे उनकी जानदार आवाज़ उठती रही। बरतानवी पार्लियामेंट में वो फ़लस्तीन में होने वाले मजालिम पे बात करते रहे, कश्मीर पे बात करते रहे, और वो मौजूदा हालात पे बड़े रंजीदा हैं, और वो अमन की बात कर रहे हैं, मोहब्बत की बात कर रहे हैं। आज़ाद कश्मीर के हालात से वो खुश नहीं हैं, और वो चाहते हैं कि दुश्मन इन हालात से जो फ़ायदा उठा रहा है वो फ़ायदा दुश्मन को नहीं मिलना चाहिए। लॉर्ड नज़ीर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन परेशान हूँ जिस तरह सारे कश्मीरी पूरी दुनिया में जो अपने मुल्क से दूर हैं वो परेशान हैं कि जब भी उनको सोशल मीडिया पे जो खबरें मिल रही हैं, क्योंकि मेन स्ट्रीम में तो नहीं है, तो वो सोशल मीडिया वाली थोड़ी सी एग्जैजरेटेड भी होती हैं, उसमें ओपिनियन भी होता है, और उसमें जो लोग ये खबर देने वाले हैं उनका अपना पॉलिटिकल एजेंडा भी होता है। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा सर, आपका बड़ा ज़बरदस्त किरदार रहा है, और आप एक मोहब्बत के सफ़ीर हैं, अमन के सफ़ीर हैं। पाकिस्तान के लिए हमेशा आपने वहाँ पे आवाज़ उठाई। आपका दिल पाकिस्तान के साथ धड़कता है, कश्मीर के साथ धड़कता है। क्या कहेंगे मौजूदा हालात में, जबकि एक मामले पे डेडलॉक पैदा हुआ महाजरीन की नशिस्तों पे, और इस पे अभी तक कुछ लोग रावलाकोट में बैठे हुए एहतजाज कर रहे हैं, क्या कहेंगे इस पे? और सईदुर रहमान साहब, एक्चुअल मेरा जो मौक़िफ़ है वो तो सिंपल है। कुरान में अल्लाह सुब्हान ताला ने फरमाया है, फअस्लिहू बैना अख़वैकुम, भाइयों के दरमियान जब झगड़ा हो तो उनकी सुलह करवाएं। ठीक है, ऐसे ही जिस तरह वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, कि जब इख्तलाफ हो जाए तो आप अल्लाह की रस्सी को पकड़ के, लिटरली तो नहीं होता है, लेकिन वो क्योंकि आपने अपनी जो भी जिद है, मौक़िफ़ है, उससे ज़रा हट के अल्लाह और अल्लाह के रसूल के हुक्म को मान के जो है वो, ताकि किसी का नुकसान ना हो, मुल्क का नुकसान ना हो। मैं अगर ये गुजारिश करूं कि अब जो हालात हैं उसकी वजह से जो गरीब आदमी है, मैं देखें इसमें राइट कौन है रॉन्ग कौन है इसको बाद में डिस्कस करते हैं, लेकिन जो एक्चुअल बात यह है कि जो एक रक्शे वाला, एक दुकान वाला, एक मजदूर जो नहीं जा सकता, अपना काम नहीं कर सकता, वो रावलाकोट में हो या किसी और जगह पे, तो उसके बच्चे हैं, उसका भी उसने भी रोटी खानी है। तो जिसकी भी वो फॉल्ट है, कसूर है, चाहे वो जो अमन कमेटी, जो भी कमेटी है उनकी वजह से है, या वो अगर अदारे जो हैं उनकी वजह से है, या गवर्नमेंट की वजह से है, मिल बैठ के ये मामलात जो हैं वो तय करने चाहिए। और जो डिफरेंसेस हैं, कोई ऐसी चीज नहीं है कि वो मामलात हल नहीं हो सकते। देखिए, हिटलर जो था, जिसने 60 मिलियन लोगों को जिसकी वजह से मरे थे वहां पे जर्मनी और पूरे यूरोप के अंदर, आखिर उसके साथ भी, हिटलर के लोगों के साथ भी जो वेस्टर्न पावर्स हैं वो बैठी और उन्होंने जो तय पाया। तो यहाँ पे तो अल्लाह का शुक्र है, यानी अमवात हुई हैं, और उन अमवात का भी हमें दुख है और सोचना चाहिए कि वो किस तरह हम डील करेंगे। जी बिल्कुल। अच्छा सर, आप हमेशा दुनिया में बोले हैं पाकिस्तान के लिए, आपने सफारतकारी की है, मसला कश्मीर की, आप एक खुद चलती फिरती एक मजबूत और तवाना आवाज़ है। आज भी लाइन ऑफ कंट्रोल के उस पार जो भारत ने कब्जा कर रखा है हमारे कश्मीर में, मजालिम का सिलसिला तवील अरसे से है, गुज़श्ता तकरीबन पौनी सदी से भारत बड़ा मज़मूम प्रोपगंडा कर रहा है, आग लगाने की कोशिश कर रहा है, नफरत फैलाने की कोशिश कर रहा है, और लोग ज़ाहिर है बाज़ दफ़ा हक़ाइक़ को नहीं जानते, और वो शायद कुछ लोग समझते हैं कि शायद कोई ऐसी बात है। तो भारत के इस प्रोपगंडे पे क्या कहेंगे जो उसके इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से, अखबारात से लेकर सोशल मीडिया तक जारी है आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के बारे में? ये सईदुर रहमान साहब, ये हम सादा लोग हैं। अगर आप देखें तो
فاروق عبداللہ نے کبھی بھی ہمارے آزاد کشمیر میں کوئی انٹرسٹ نہیں شو کیا سر لیکن فوری طور پہ جب یہ شروع ہوئے تو اس نے آ کے اسٹیٹمنٹ دی جیسے وہ خاتون وہاں کی جو ہوتی تھی چیف منسٹر اس نے بھی اور محبوبہ مفتی سڈنلی اچانک وہ جناب ہمارے وارث آ کے کھڑے ہو گئے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ظاہر ہے ان کو انڈیا کی انٹیلیجنس سروسز یہ ہمیں سوچنا چاہیے نا کہ یہ جو لوگ اچانک ہمارے وہ وکیل بن کے آگے ہیں وہ کیوں کر رہے ہیں اور اس کی وجہ سے ہمارے نوجوان جو ہے ان کو اشتعال اور ان کو جو ہے وہ کنسرن شروع ہوتا ہے. دیکھیں میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو مسئلے مسائل ہیں وہ نہیں ہیں. میں دیکھ رہا تھا آج کوئی ایک وکیل صاحب ہیں انہوں نے بڑے لسٹ بنا کے الگ الگ چیزیں دیکھی لیکن میرپور میں جو دیکھیں میں میرپور کا رہنے والا ہوں میرپور میں جو ایئرپورٹ ہے فار ایگزامپل وہ اتنا مسئلہ نہیں ہے کہ آپ کی زندگی اور موت کا مسئلہ ہے. یہ جناب یہ سعید الرحمان صاحب میں نے جنرل مشرف صاحب کے ساتھ یہ مسئلہ اس وقت اٹھایا تھا جب الحمدللہ میری پاور بھی تھی اور انہوں نے مجھے کہا تھا جی کہ آپ منگلا والا جو ہمارا فوج کا جو ہے وہ آپ لے لیں اور وہاں پہ شروع کریں. اس وقت یعنی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بڑے کیا کہتے ہیں جی وہ ایک خوبصورت سی زندگی میں رہتے ہیں ان کو پریکٹیکل چیز نہیں پتا. مثلا میں آپ کو اس کی اگزامپل دیتا ہوں کہ آپ کے جب آپ کے مظفر آباد والا اور راولا کوٹ والا جو ایئرپورٹ ہے وہ نہیں چلا وہاں پہ کمرشل فلائٹس نہیں آئی تو منگلا سے کون جناب بندہ جائے گا اسلام آباد یا ایون میرپور میں جگہ کوئی نہیں ہے. میں دیکھ رہا تھا کہ ہمارے نادان دوست جو ہیں وہ کہہ رہے تھے سوشل میڈیا کے اوپر جی کہ ہم منگلا ڈیم کے اوپر جو ہے وہ لینڈنگ کروا سکتے ہیں. بھائی وہ کرتے ہیں جن کے پاس نوٹس کے لوریز بھری ہوئی ہیں وہ ایک یا دو میرے خیال میں ایسے کوئی ایئرپورٹ لیکن یہاں پہ تو بالکل نہیں ہے. اور پھر کون جائے کسی کو آگے ہیں جی کہ جہاز جو ہے وہ پانی کے اوپر اترے گا اور آپ اس پہ فلائٹ لے لیں. کوئی ہے کوئی آدمی ایسا کوئی تیار ہو گیا تو یہ بھی بہت ساری چیزیں سپرفیشل اور وہ اس طرح کی قابل عمل چیزیں ہونی چاہیے. بالکل سر آپ نے درست فرمایا. سر آخر میں پوچھوں گا اس وقت ایران اور امریکہ کے درمیان ایک ثالثی کا رول پاکستان نے کامیابی سے مکمل کروا لیا ہے. ایک معاہدہ ہونے جا رہا ہے پاکستان کی سربراہی میں. پاکستان کا ابھرتا ہوا سفارتی کردار اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ مستقبل پہ مسئلہ کشمیر پہ کیسے اثر انداز ہو سکتا ہے؟ میں پاکستان کی گورنمنٹ کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں. میاں شہباز شریف صاحب جو میرے پرانے تعلق والے ہیں اور جنرل صاحب جو ہیں ان کو تو نہیں میں جانتا ہوں لیکن یہ دونوں کا بہت ونڈرفل رول تھا جس طریقے سے انہوں نے پلے کیا اور اس میں پاکستان کی عزت بڑی ہے جن کی وجہ سے مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کے لیے انشاءاللہ بہت بڑا جو ہے وہ فائدہ ہوگا. اور اس میں ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ پاکستان کا انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کی کوئی بدنامی نہ ہو بلکہ پاکستان کی عزت اور وقار ایسے ہی رہے جس میں پاکستان مسئلہ کشمیر کو حل کروانے کے لیے ہمیں آزادی دلوانے کے لیے دونوں سائڈ پہ جو کشمیری وہاں پہ اور کیونکہ حالات اس طرح ہیں کہ اب جو ہندوتوا مودی گورنمنٹ ہے وہ اس سے ناجائز فائدہ اٹھا کے ہمارے لوگوں پہ ہماری بہن بھائیوں کے اوپر وہ اور سختی کر رہے ہیں وہاں پہ. جی سر بہت شکریہ سر آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. میرے ساتھ موجود تھے لارڈ نذیر جو برطانیہ سے ہم سے بات چیت کر رہے تھے آزاد کشمیر میں امن کے حوالے سے اور انہوں نے بڑی جو ہے نا دکھ کا اظہار کیا کہ ہمارا دیہڑی دار مزدور محنت کش طبقہ پریشان ہے تکلیف کا شکار ہے اس ہڑتال کی وجہ سے. یقیناً مسائل حل ہونے چاہیے اور گفت و شنید انہوں نے بتایا کہ واحد راستہ ہے کہ بیٹھ کے ہی مسائل حل ہو سکتے ہیں. پھر انہوں نے ذکر کیا کہ اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے اس کا دشمن کیسے فائدہ اٹھا رہا ہے بھارت کیسے فائدہ اٹھا رہا ہے اور ہمیں کیسے خبردار رہنے کی
ضرورت ہے. ساتھ ساتھ انہوں نے پاکستان کے ابھرتے ہوئے سفارتی کردار پہ بھی بات کی. پروگرام کا سلسلہ ہمارا جاری رہے گا. مزید پروگرام کا حصہ آپ سنو FM 10.4 پہ ریڈیو کی فریکوینسی پہ سن سکتے ہیں.